बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं आज आपको बनी इसराइल की गाय का वाक़या सुनाऊंगा। कुरान मजीद में एक सूरत है जिसका नाम है सूरत बकरा। अरबी ज़बान में गाय को बकरा कहते हैं, इसीलिए इस सूरत का नाम सूरत बकरा है, क्योंकि इस सूरत में गाय का जिक्र आया है। इस किस्से के नज़ूल में दो रवायतें मिलती हैं। एक ये कि बनी इसराइल में एक शख्स की एक खूबसूरत लड़की थी, जिसके बाप से पहले उसके चचाजाद ने रिश्ता तलब किया, मगर लड़की के बाप ने इनकार कर दिया। फिर बनी इसराइल के एक नेक शख्स ने रिश्ता तलब किया तो उसके बाप ने हाँ कर दी, जिससे पहले शख्स ने गुस्से में आकर लड़की के बाप को कत्ल कर दिया। दूसरी रवायत ये है कि बनी इसराइल के एक नेक और मालदार आदमी को उसके चचाजाद भाई ने जायदाद के लालच में उसे कत्ल कर दिया। फिर उसकी लाश को दूसरे ग्रोह के दरवाजे के आगे फेंक दिया और खुद उसके खून का मुद्दई बन गया। अलगर्द इस गैर मामूल वाक़ये से शोरश बर्पा हो गई। लोग एक दूसरे पर इस कत्ल का इल्जाम लगाने लगे। फिर आखिर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर हुए तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने इस कत्ल का मामला हल करने के लिए खुदा के हुक्म के मुताबिक उनको हुक्म दिया, एक गाय ज़िबा करो और उसका एक गोश्त का टुकड़ा मकतूल की लाश पर मारो, जिससे वो जिंदा होकर अपने कातिल का नाम बता देगा। मगर गाय के मालिक को माली फायदा पहुंचाना भी मकसूद था। वो साले था और अपनी माँ से बहुत अच्छा सलूक करता था, जिसका ये अमल खुदा को बहुत पसंद आया था। क्योंकि कत्ल का ये मामला हल करने में बाज़ाहिर तो गाय का कोई तल्लुक नहीं नजर आ रहा, तो कौम ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि आप हमसे मजाक कर रहे हैं। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, मैं खुदा की पनाह मांगता हूँ कि जाहिलों से हो जाऊं। जब कौम को यकीन हो गया कि गाय को ज़िबा करने का फैसला अल्लाह ताला की तरफ से आया है, तो उन्होंने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से कहा, ए मूसा, खुदा से पूछिए कि हमें किस तरह की गाय ज़िबा करनी चाहिए। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अल्लाह ताला फरमाता है, वो गाय ना बूढ़ी हो ना जवान, बल्कि उसकी उम्र दरमियान की हो। उन्होंने कहा, ए मूसा, खुदा से दरियाफ्त करें कि उस गाय का रंग कैसा हो। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने खुदा से पूछकर जवाब दिया, वो जर्द रंग रखती हो, जिसको देखकर इंसान को सरूर हासिल होता हो। लोगों ने कहा, ए मूसा, खुदा से दरख्वास्त करें कि वो इस गाय के बारे में और ज्यादा वजाहत करें कि हम उसके मुतल्लिक शक में पड़ गए हैं। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, खुदा ताला फरमाता है, वो ऐसी गाय है जो जमीन पर हाल चलाने और कुएं से पानी निकालने के लिए नहीं पाली गई। वो हर हैवानी ऐब से पाक है और उसका रंग पक्का जर्द है। उन्होंने कहा, हाँ, अब आपने पूरी पूरी बात बता दी है। फिर वो ऐसी ही गाय की तलाश करने लगे और इन तमाम खसूसियात की मालक गाय बनी इसराइल के उस नौजवान के पास थी, जिसके बारे में बताया कि वो अपने माँ बाप का बहुत फर्मा बरदार था और इसकी नेकी की वजह से अल्लाह ताला ने इसे फायदा पहुंचाने का इरादा किया। उसका मामला कुछ यूं है कि बनी इसराइल का एक नेक शख्स था, जिसका सिर्फ एक ही लड़का था और उसकी गाय की एक ही बछड़ी थी। वो उसे एक जंगल में ले आया और कहा, ए अल्लाह, मैं इस गाय की बछड़ी को तेरे पास अपने बेटे की बदियत रखता हूँ, अलबत्ता कि ये बड़ी हो जाए। वो शख्स मर गया और वो बछड़ी जंगल में जवान हो गई। जब भी वो किसी शख्स को देखती और भाग जाती थी, और जब बच्चा बड़ा हुआ तो वो अपनी माँ का बहुत फर्मा बरदार बना। उसने रात को 3 हिस्सों में तकसीम कर रखा था, एक हिस्सा नवाफिल पढ़ता, एक हिस्सा सोता और एक हिस्सा अपनी माँ के सहाने पर बैठता। जब सुबह होती तो लकड़ियां काटने जंगल में चला जाता। लकड़ियां काट कर अपनी पीठ पर उठाकर बाजार में फरोख्त करता था। कुल रकम का एक हिस्सा खाता, एक हिस्सा सदका करता और एक हिस्सा अपनी माँ को। एक दिन उसकी माँ ने उसे बताया कि तेरे बाप ने जंगल में एक गाय अल्लाह के सुपुर्द की है। वहां जाकर हजरत इब्राहिम, हजरत इस्माइल और हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम के खुदा को पुकारो, वो गाय तुम्हें वापस कर देगा। उसकी अलामत ये है कि जब तू उसे देखेगा तो यूं महसूस होगा उसकी जिल्द से सूरज की शुआएं निकल रही हैं। वो नौजवान जंगल में आया। उसने देखा कि एक गाय चल रही है। उसने आवाज दी और कहा, मैं हजरत इब्राहिम, हजरत इस्माइल, हजरत इसहाक और हजरत यकूब अलैहिस्सलाम के खुदा के जरिए तेरा तलबगार। वो गाय दौड़कर उसके पास आई
اور اس نوجوان کے سامنے آ کر کھڑی ہو گئی۔ وہ اس کی گردن سے پکڑ کر کھینچنے لگا۔ وہ گائے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حکم سے کلام کرنے لگی۔ اس گائے نے کہا کہ اے اپنی والدہ کے فرما بردار بیٹے، تو مجھ پر سوار ہو جا، تیرے لیے آسانی ہوگی۔ نوجوان نے کہا میری ماں نے سوار ہونے کا حکم نہیں دیا ہے، اس نے گردن سے پکڑنے کا حکم دیا تھا۔ گائے نے کہا اگر تو مجھ پر سوار ہو جاتا تو کبھی مجھ پر قادر نہ ہوتا۔ اگر تو پہاڑ کو اکھڑنے کو کہے اور اپنے ساتھ چلنے کو کہے تو وہ بھی ایسا ہی کرے گا۔ یہ عظمت تجھے اپنی ماں کی اطاعت کی وجہ سے ملی۔ نوجوان اپنی ماں کے پاس گیا۔ ماں نے اسے کہا بیٹا تو ایک فقیر آدمی ہے، تیرے پاس کوئی مال نہیں ہے، دن کے وقت لکڑیاں بیچنا اور رات کو قیام کرنا تیرے لیے بہت دشوار ہے، اس لیے تو اس گائے کو منڈی میں فروخت کر دے۔ نوجوان نے کہا کتنے میں بیچوں؟ ماں نے کہا 3 دینار میں، مگر میرے مشورے کے بغیر نہ بیچ۔ اس وقت اس گائے کی قیمت 3 دینار تھی۔ نوجوان گائے کو لے کر بازار میں پہنچ گیا۔ اللہ تعالیٰ نے ایک فرشتے کو انسانی شکل میں اس کے پاس بھیجا تاکہ اس کے اپنی ماں کے ساتھ اطاعت گزاری کے جذبے کو آزمایا جا سکے، جبکہ مالک الملک وہ سب کچھ جانتا ہے۔ اس فرشتے نے کہا تو کتنے میں بیچے گا؟ نوجوان نے کہا 3 دینار میں، لیکن اپنی والدہ کی رضا پہلے معلوم کروں گا۔ فرشتے نے کہا یہ 6 دینار لے لو، مگر والدہ سے مشورہ نہ کرنا۔ نوجوان نے کہا اگر تم مجھے اس گائے کے وزن کے برابر بھی سونا دو تو پھر بھی میں اپنی ماں کے مشورے کے بغیر گائے نہ بیچوں۔ وہ اپنی ماں کے پاس گیا اور اس کو اس سودے کی خبر دی۔ ماں نے کہا جاؤ اور اس کو 6 دینار میں بیچ دو، مگر میری رضا کی شرط کے ساتھ۔ نوجوان پھر منڈی میں آیا اور وہ فرشتہ بھی آ گیا۔ فرشتے نے کہا ماں سے مشورہ کر لیا ہے؟ نوجوان نے کہا ماں نے مجھے 6 دینار میں فروخت کرنے کا کہا ہے، مگر اس کی رضا اور مشورہ پھر ضروری ہے۔ فرشتے نے کہا میں تجھے 12 دینار دیتا ہوں، مگر ماں سے مشورہ نہ کر۔ نوجوان نے انکار کر دیا۔ وہ پھر اپنی ماں کی طرف گیا اور اس صورتحال کے بارے میں بتایا۔ ماں نے کہا بیٹا وہ فرشتہ ہے جو انسانی شکل میں تیرے پاس آتا ہے تاکہ تیرا امتحان لے سکے۔ اب جب فرشتہ تیرے پاس آئے تو اس سے پوچھنا میں گائے فروخت کروں یا نہ کروں۔ جب فرشتہ آیا تو اس نے پوچھا۔ فرشتے نے کہا اپنی ماں کو کہو یہ گائے اپنے پاس رکھے۔ موسیٰ بن عمران یہ گائے تم سے ایک مقتول کے لیے خریدیں گے جو بنی اسرائیل میں ایک قتل ہوگا، اسے فروخت نہ کرنا، مگر اس کے بدلے اس کی کھال بھر کر سونا لینا۔ انہوں نے ایسا ہی کیا۔ چنانچہ نوجوان سے گائے خریدنے کے بعد بنی اسرائیل نے ذبح کیا، اور جب اس کے گوشت کا ٹکڑا مقتول کی لاش پر مارا گیا اور وہ بحکم اپنے پروردگار زندہ ہو گیا، اور جب اس سے پوچھا گیا کہ تجھے کس نے قتل کیا ہے تو اس نے اپنے چچا زاد کا نام بتایا جو اس کے خون کا مدعی بنا بیٹھا تھا، اور جن کو میرے قتل کا ذمہ دار ٹھہرایا جا رہا ہے وہ بے قصور ہے، چنانچہ اصلی قاتل کو قتل کر دیا گیا۔ تو دوستو میں امید کرتا ہوں آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو لائک شیئر اینڈ ہمارے چینل ES واقعہ TV کو سبسکرائب کیجیے گا۔ ملیں گے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔